वेलकम बैक गाइस। तो इस वीडियो में हम देखेंगे कि हमारे बालों को किस तरह रीग्रो कर सकें और गिरने से बचा सकें। तो इसमें हमें पहले ये देखना होगा कि हमारे बाल डेली बेसिस पे किस चीज़ से एक्सपोज हो रहे हैं। तो वो है शावर, कि जब हम शावर करते हैं तो पानी से एक्सपोज हो रहे हैं, और पानी में फ्लोराइड जो है वो हमारे बालों को डैमेज करता है। बिल्कुल, जो फ्लोराइड है वो एक्ने काज करेगा और बालों को डैमेज करेगा, और उसके साथ साथ वो थायराइड को जो है उसके फंक्शन को डिक्रीज करेगा। तो हाइपोथायराइडिज्म भी जो है वो बालों के गिरने की और अनहेल्थी होने की मेन चीज़ है। तो इसमें हम देखेंगे कि हमने यूज़ करना है फ्लोराइड फिल्टर। पानी को साफ करने के लिए फ्लोराइड फिल्टर इस्तेमाल करना है, और फिर हमारे जो है बाल वो बेहतर हो सकते हैं। तो इसमें एक और चीज़ जो है वो है दूसरे नंबर पे शैम्पू, कि हम शैम्पू कौन सा इस्तेमाल करें। तो मैं अभी जो शैम्पू इस्तेमाल कर रहा था, मैंने चेक किया रिसर्च के बाद, रीडिंग के बाद, तो उसमें सल्फेट है, जिंक सल्फेट और बाकी डिफरेंट सल्फेट। तो सल्फेट जो है ये प्रोटीन को डैमेज करती है, और जो हमारे बाल है वो 91% प्रोटीन है। तो मतलब सल्फेट फ्री शैम्पू इस्तेमाल करना होगा, ताकि वो सल्फेट जो है वो प्रोटीन को डैमेज ना करे। तो ये मेन चीज़ है। और अगर उसमें तीसरे नंबर पे हम देखें तो वो है कि जो मेडिकेशन है बालों को ग्रो करने वाली, वो इस्तेमाल करते हैं एक इनहिबिटर। मतलब क्या कि DHT को हमने बॉडी में कम करना है। DHT क्या है? ये टेस्टोस्टेरोन जो हार्मोन है उसकी एक पावरफुल फॉर्म है। तो जब टेस्टोस्टेरोन DHT में कन्वर्ट होगा तो ये बालों को डैमेज करेगा बहुत ज्यादा। तो जो मेडिकेशन है बालों को ठीक करने वाली, उसमें DH2 जो कन्वर्ट होता है, टेस्टोस्टेरोन DH2 में कन्वर्ट होता है, तो वो एक एंजाइम 5 अल्फा रिडक्टेज के जरिए जो है ना कन्वर्ट होता है। तो मेडिकेशन 5 अल्फा रिडक्टेज को इनहिबिट करेंगी, तो टेस्टोस्टेरोन DHT में कन्वर्ट नहीं होगा और हमारे बाल ठीक रहेंगे, मतलब वो अनहेल्थी नहीं होंगे। तो हमने देखना है कि क्योंकि मेडिकेशन के साइड इफेक्ट्स भी होते हैं, तो हमने देखना है कि नेचुरल वे कौन सा है कि 5 अल्फा रिडक्टेज को कम करें। तो उसमें सबसे मेन चीज़ है ऑनियन जूस, कि आप ऑनियन जूस जो है 50% ऑनियन 50% वाटर, उसको मिक्स करके स्कल पे लगाना है तकरीबन 15 मिनट्स के लिए। उसके बाद धो देना है। और उसके बाद है ग्रीन टी, कि ग्रीन टी को भी हम अपने स्कल पे यूज कर सकते हैं, और ये भी 5 अल्फा रिडक्टेज को कम कर सकती है। और उसके बाद हमने देखा है कि रोजमेरी ऑयल रोजमेरी ऑयल स्कल पे यूज करने के बहुत ज्यादा बेनिफिट हैं। ये बालों की प्रोटीन जो है उनको स्ट्रेंथन करती है, उनके जो पोर्स हैं उनको क्लियर करती है, और ये मतलब बहुत अहम चीज़ है। तो ये तीन चीज़ें हम यूज़ कर सकते हैं स्कल पे: ऑनियन जूस, ग्रीन टी एंड रोजमेरी ऑयल। तो ये मतलब आपको मिल सकता है, बहुत ही इतना महंगा नहीं है। और उसके बाद है कि जिंक डेफिशिएंसी, कि जिंक जो है ये एक ट्रेस मिनरल है। तो हमारी बॉडी में जितने भी एंजाइम फंक्शन कर रहे हैं वो प्रोटीन्स होने चाहिए। अब प्रोटीन्स को एक्टिव करने के लिए ट्रेस मिनरल की जरूरत होती है, तो उसमें एक जिंक सबसे अहम है। तो जिंक जो है ये ओयस्टर्स में होती है। उसके बाद एग्स आप इस्तेमाल कर सकते हैं 3 से 4 एग्स एवरी डेली बेसिस पे आप इस्तेमाल करें, तो ये जिंक की कमी आपको पूरी हो सकती है। और उसके बाद है एप्पल साइडर विनेगर, के सेब का सिरका जो है ये अगर आप इस्तेमाल करें, मतलब ये एक एसिड है, इसको स्कल पे बिल्कुल इस तरह नहीं करना इस्तेमाल, के सिर्फ एसिड को इसको पानी में मिक्स करके आप 15 मिनट्स के लिए अगर स्कल पे मालिश करते हैं, इसको इस्तेमाल करते हैं, और फिर 15 मिनट्स के बाद धो देते हैं, तो इससे क्या होगा कि आपके जो स्कल के पोर्स हैं वो बिल्कुल साफ हो जाएंगे। आपके जो हेयर हैं वो बिल्कुल हेल्थी लगेंगे, स्ट्रॉन्ग। अब उसके बाद है, और ये पीएच को कंट्रोल करेगा स्कल की। जो फ्रेंडली बैक्टीरिया है हमारे, उनकी उनके लिए एक फ्रेंडली इन्वायरमेंट क्रिएट करेगा, जिससे हमारे हेयर ग्रो करेंगे। अब उसके बाद है कि एस्ट्रोजन, फीमेल में एस्ट्रोजन और एंड्रोजन, मेल में एंड्रोजन और फीमेल में भी
اینڈروجن زیادہ ہوتے ہیں اگر انہیں پولیسسٹک اوویرین سنڈروم ہے تو ہارمونز ایسٹروجن اور اینڈروجن کے زیادہ ہونے سے بھی یہ جو ہے افیکٹ کرتا ہے. تو اس کے لیے ویجیٹیبلز 1 سے 2 kg ویجیٹیبلز گرین لیفی ویجیٹیبل آپ کو ایک دن میں کنزیوم کرنی ہے تاکہ یہ انزائم کے لیول کو ٹھیک کرے اور آپ کے ہیئر جو ہے وہ ٹھیک ہو. اب اس کے بعد ہے کورٹیسول جو ہے سٹریس ہارمون. تو اس میں آپ نے مطلب سٹریس جو ہے کورٹیسول ہے یہ ایڈرینل گلینڈ سے ریلیز ہوگا تو یہ بھی ایک سب سے زہریلی چیز ہے جو بالوں کے لیے. تو آپ نے یہ کوشش کرنی ہے کہ سٹریس کو کم سے کم کرنا ہے. اب اس کے بعد ایک چیز ہے سیلینیم. سیلینیم ایک جو ہے مین چیز ہے ہیئر گروتھ میں اور ہیئر کو ہیلتھ، کیونکہ میں نے جیسے آپ کو کہا کہ ہیپوتھائرائڈزم بالوں کے لیے بہت خطرناک ہے. تو سیلینیم بھی تھائرائڈ گلینڈ کو سلو کرے گی، سلو تھائرائڈ کرے گی تو اس میں جو ہے بالوں کو بہت ڈیمیج کرے گی. تو اس میں ہم استعمال کر سکتے ہیں سی فوڈ استعمال کر سکتے ہیں، اس کے ساتھ سی کلپ ایک جو اس طرح کے ویجیٹیبل ہے تو وہ مطلب سی ویجیٹیبل ہے تو اس کو ہم یوز کر سکتے ہیں جس سے سیلینیم ملے گی اور ہمارا جو ہے تھائرائڈ گلینڈ ہے وہ کام صحیح کرے گا اور ہیئر جو ہے وہ گرو صحیح کریں گے. اب اس کے بعد ہے وٹامن ڈی اور مینلی وٹامن D3. تو یہ ایک بالوں کے لیے اور باقی بھی اس کے بہت زیادہ فنکشن ہے انزائمز کو ایکٹیو کرنے کے لیے، انہیں پاورفل کرنے کے لیے. تو یہ ہم گڈ سلیپ سے مطلب تقریباً آپ 8 گھنٹے رات کو سوئیں پھر نیپ کریں آدھا گھنٹہ 1 گھنٹہ تو یہ آپ کو سلیپ لیول ٹھیک کرے گی تو اس سے آپ کو وٹامن D3 بھی مطلب اس کی مقدار صحیح ہوگی. اور اس کے بعد سلیکا ایک چیز ہے جو بالوں کو گیو ہیئر اسٹرینتھ. سلیکا تو سلیکا واٹر آپ استعمال کر سکتے ہیں، جو سلیکا کا پانی آپ لے سکتے ہیں تو وہ آپ پی بھی سکتے ہیں جس سے آپ کی سکن ٹھیک ہوگی، آپ کے ہیئر ٹھیک ہوں گے اور آپ اس سے بالوں کو دھو بھی سکتے ہیں. تو یہ ایک چیز ہے. اس کے بعد ہم نے دیکھا کہ ایک چیز ہے کیٹو ڈائٹ کہ آپ نے ویجیٹیبل استعمال کرنی ہے، آئلی چیز استعمال نہیں کرنی، لو کارب ڈائٹ استعمال کرنی، شوگر بالکل استعمال نہیں کرنی. اس کے بعد گرینز گندم چاول یہ بالکل استعمال نہیں کرنے. تقریباً 1 سے 2 منتھ آپ نے یہ ایک سسٹم کو مینٹین کرنا ہے تاکہ آپ کے ہیئر جو ہے وہ بالکل ٹھیک ہو جائے. اس کے بعد آپ کافی چینجنگ دیکھیں گے. اور اس کے بعد ہے بایوٹین ایک ایسی چیز ہے جو ہیئر گروتھ میں سب سے مہنگی ترین جو میڈیسن ہے اس میں استعمال ہوتے ہیں بایوٹین. تو بایوٹین ہیلپ ہیئر پروٹین کو گرو کرتی ہے. اس کے بعد یہ کرتی ہے پریونٹ ہیئر لاس اور یہ ایکچولی میڈ بائی فرینڈلی بیکٹیریا ہماری گٹ میں ہوتے ہیں لیکن ہم نے اتنی زیادہ جو ہے ہماری خوراک ٹھیک نہیں ہے جس سے ہمارے گٹ بیکٹیریا اتنے پاورفل نہیں ہے کہ وہ بایوٹین بنائے. تو اگر ہم بایوٹین استعمال کرتے ہیں سپلیمنٹ تو یہ بھی ہمارے ہیئر کے لیے بہت زیادہ سٹرونگ ہے. تو اس کے بعد ہے زنک اومیگا 3 وٹامن بی. تو یہ اگر آپ سپلیمنٹ استعمال کر سکتے ہیں تو یہ بھی ہیئر کے لیے بہت زیادہ اہم ہے. تو اس میں اب میں آپ کو بتاتا ہوں کہ اس کی جو سمری ہے آپ کو ایک فلورائڈ جو ہے وہ فلٹر لینا ہے. اس کے بعد شیمپو سلفیٹ فری شیمپو استعمال کرنا ہے. اس کے بعد کیا کرنا ہے کہ آنین جوس استعمال کرنا ہے، گرین ٹی اینڈ روز میری آئل. اس کے بعد آپ جو ہے ایپل سائڈر وینیگر اوکے ہو گیا. اس کے بعد آپ نے کیا لینا ہے کہ وٹامن بی پروٹین انٹیک وٹامن بی سی سالٹ. اس کے بعد آپ نے سی کلپ ویجیٹیبل زیادہ استعمال کرنی ہے، کیٹوڈینک ڈائٹ جسے کہتے ہیں کیٹو ڈائٹ. اس کے بعد وٹامن ڈی کے لیے آپ کو اچھی سلیپ اور ایکسرسائز ضروری ہے. اس کے بعد جو ہے آپ نے بایوٹین سپلیمنٹ لے لینا ہے. تو یہ 4 سے 5 سپلیمنٹ آپ نے لینے ہیں. اس کے بعد آپ کی لو کارب ڈائٹ ہو، آپ کھانا 1 دفعہ کھائیں یا 1 سے 2 دفعہ اور نو سنیکس، نو مطلب جو ہے کوئی بھی بسکٹ یا اس کے بعد بریڈ وغیرہ استعمال نہیں کریں. تو 1 سے 2 منتھ آپ ایک چینج فیل کریں گے کہ آپ کی باڈی میں واقعی چینج ہوا ہے اور آپ کے جو ہیئر ہیں وہ بالکل ری گرو کر رہے ہیں.